हमारे चैनल एजो ऑफिशियल को जरूर सब्सक्राइब करें और नई अपडेट्स के लिए घंटी के बटन को जरूर दबाएं। और जिम्मेदारी है, आपने 11 तारीख को फरमाया, 10 तारीख को मिना की वादी में फरमाया फलयुबल्लिग शाहिदुल गाइब, मेरा पैगाम आगे पहुंचाओ। तो अब जब हमने पहुंचाना है तो हमने तो करना है। अमल है या नहीं, करना तो है। अच्छा अमल है या बुरा अमल है, करना है। फिर दूसरी बात ये है, पता नहीं किसकी तो फैल अल्लाह ताला हमारी भी बख्शिश कर दे। जन्नत में लोग जा रहे होंगे और इधर मुजरम खड़े होंगे, जहन्नम वाले खड़े होंगे। तो जन्नत में लोग जा रहे होंगे तो जहन्नम की सफ़ों में से एक आदमी कहेगा भाई साहब, एक जन्नती तो भाई साहब, तो खड़ा हो जाएगा, आपने मुझे पहचाना? कहेगा नहीं। कहा मैंने दुनिया में आपको वज़ू की ज़रूरत थी तो मैंने आपको वज़ू का पानी दिया था। या यूँ आता है, मैंने आपको प्यास थी, मैंने आपको पानी पिलाया था, याद आया? का हाँ याद आया। कहा देखो मेरी जहन्नम का फ़ैसला हो गया है, मेरी सिफारिश तो कर दो। तो वो कहेगा या अल्लाह, ये तेरे इस बंदे ने मेरे ऊपर एक एहसान किया है, मुझे याद दिलाया है, मेरा जी नहीं चाह रहा कि मैं इसके बगैर जन्नत में जाऊँ, अल्लाह इससे भी मेरे साथ कर दे। तो अल्लाह फरमाएगा चल तू ले जा, तेरे पीछे इसको भी कर देता हूँ, ठीक है। मेरी तबलीग मरदूद हो गई, आपकी तबलीग मरदूद हो गई, आप खड़े हो गए मुजरमों के सफ़ में, आपके तुफैल सैकड़ों आदमी जा रहे हैं जन्नत में, पानी पिलाने वाले की सिफारिश कबूल हो जाएगी। तो जिसने तुम्हें जन्नत का रास्ता दिखाया उसको भी तो कुछ हक होगा कि नहीं होगा? तो भाइयों, तुम बड़ी दूर रहते हो, तबलीग के काम को काम बना के करो। और करने वाले को आसमान से नहीं उतरेंगे और बेऐब नहीं आएंगे, यही ऐबदार। ये तो अक्सर माशाल्लाह नौजवान बैठे हो, यहीं की पैदावार बैठे हो अक्सर तुम में। अब जो इंडिया से आए और वो थोड़े हो चुके हैं, यहाँ की नई नस्ल परवान चढ़ चुकी। तबलीग का काम करो, तुम्हारी ज़िंदगी बनेगी, संवरेगी। तुम्हारे अपनी अगली नस्लें वो अल्लाह के फजल से ईमान इस्लाम पे बाकी रहेंगी। अगर तबलीग की मेहनत मिट गई तो कुछ बाकी हाथ में नहीं रहा, कुछ हाथ में नहीं रहेगा। और इसे अपना काम समझ के करो। अगर मैं गलत आदमी हूं तो मेरी वजह से तुम नमाज छोड़ोगे? काजेबाज मैंने तो नमाज पढ़ना छोड़ दी है। क्यों छोड़ दी है? तो तारिक जमील को देखा नमाजी होकर वो झूठ बोलता है तो मैंने नमाज छोड़ दी। कभी कभी देखा है सर? जी मैंने तो हज करना छोड़ दिया है। क्यों छोड़ दिया है? कि वो हाजी साहब हज करके भी वो हेरा फेरी करता तो मैंने हज छोड़ दिया। कभी कोई ऐसा पागल देखा है? सिर्फ तबलीग पे आके नज़ला गिरता जी हमने तबलीग छोड़ दी। क्यों? तबलीग वाले ऐसे हैं तो क्या करनी तबलीग? अगर तो तबलीग तारिक जमील की है फिर तो मुझे तोलो कि अगर मैं ठीक हूँ तो करो, मैं गलत हूँ तो छोड़ दो। लेकिन जब तबलीग भी उसी रब का हुक्म है जिसने नमाज का हुक्म दिया, तबलीग उसी रब का हुक्म है जिसने रोज़े का हुक्म दिया, तबलीग उसी नबी का अमर है जिसने हमें शरीयत दी है, तो मुझे करना है। सारे तबलीग वाले बुरे हों मुझे करना है, सारे तबलीग वाले अच्छे हों मुझे करना है, सारे मुसलमान कोई अच्छे हैं, अक्सरियत तो बुरों की है, तो हम कलमा भी छोड़ दें, फिर इस्लाम भी छोड़ दें कि मुसलमान बहुत बुरे हैं इस्लाम छोड़ दो। मैं मतलब ये दावा तो नहीं करता हूँ, हिदायत अल्लाह के हाथ में है। जितने बैरून मुल्क गए मुसलमान, अगर इनके अखलाक होते मेरे नबी वाले तो इस्लाम यूं फैलता जैसे सुबह सादिक की रोशनी फैलती। तो हमारी बदअखलाकी ने हमें तबाह कर दी। तो किसी की बुराई से हुक्म थोड़ा छोड़ा जाता है। मेरे बुरे होने से तुम मदरसे पढ़ना छोड़ दोगे, इल्म छोड़ दोगे? अरे मौलवी बड़े ख़राब होते हैं, इल्म ही छोड़ो। नमाजी बड़े ख़राब हैं, दाढ़ी वाले देखो दाढ़ी रख के झूठ बोल, लिहाजा दाढ़ी मुंडा दो। तो अब तो तुमने दो गुनाह कर दिए, एक झूठ बोलने का, एक दाढ़ी मुंडाने का। क्योंकि झूठ बोलने का ताल्लुक दाढ़ी से नहीं है, झूठ बोलने का ताल्लुक शरीयत से है। शरीयत में झूठ बोलना हराम है। तो भाइयों,
تبلیغ کا کام ہر مسلمان کے اسی طرح ذمہ ہے جیسے نماز ذمہ ہے، روزہ ذمہ ہے، حج ذمہ ہے، زکوٰۃ ذمہ ہے، ایسی تبلیغ بھی ذمہ ہے کہ اپنے دین کو بھی باقی رکھو، اپنے دین کو بھی کی حفاظت کرو اور اوروں تک بھی پہنچو۔ پتہ نہیں کتنے لوگ تمہاری وجہ سے ہدایت پہ آ جائیں گے۔ ایک دفعہ جنید جمشید میرے سامنے بیٹھا اور اتنا رویا کہ اس کی ساری یہ داڑھی نا تر ہو گئی، اس کے منہ سے تھوک نکل یہ ساری داڑھی گندی ہو گئی اور آنسو بہہ اور کبھی ایسے گرے کبھی ایسے گرے، میرے سامنے بیٹھا، کبھی یوں گرے اور کہے مولوی صاحب میں تیرا احسان نہیں اتار سکتا، تمہیں نہیں خبر تم نے مجھے کہاں سے نکالا، میں تیرا احسان نہیں اتار سکتا، میں تیرا احسان نہیں اتار سکتا، تمہیں نہیں خبر تم نے مجھے کہاں سے نکالا، اور روتے ادھر گرے، مجھے کیا خبر وہ کیا کرتا تھا۔ تو ایسے کتنے ہیں جن کہ ہمارے چند بول اس کو اس گندگی سے نکال سکتے۔ تو بھائیو اس تبلیغ کے کام کو اپنا کام بنا کے کرو، اس کو کسی کے ساتھ مت جوڑو کہ وہ برا ہے تبلیغ چھوڑ دو، وہ اچھا ہے تبلیغ کرو، اور یہ صرف علماء کریں ہم نہیں کریں گے، نہیں سب نے کرنا ہے۔ اس وقت اللہ کی غیبی مدد تبلیغ کے ساتھ اور اللہ کا ہدایت کا نظام تبلیغ کے ساتھ چل رہا ہے۔ باقی جتنی دین کی محنتیں محدود ہیں، بڑھ نہیں سکتی۔ میں خود 10 مدرسے چلاتا ہوں لیکن محدود ہیں، 1000 سے اوپر میں لڑکے نہیں داخل کر سکتا، میرے پاس 1000 کی گنجائش، اس سے زیادہ کی نہیں۔ میں کہتا بھائی جاؤ کسی اور مدرسے میں جاؤ، میرے پاس گنجائش کوئی نہیں ہے۔ تبلیغ ایک ایسی محنت ہے جس کا کوئی کنارہ ہی کوئی نہیں، بحر نا کنار ہے، نہ گہرائی کا پتہ ہے، نہ لمبائی کا پتہ ہے، نہ چوڑائی کا پتہ ہے۔ چوروں کے پاس بھی جاؤ، ڈاکوؤں کے پاس بھی جاؤ، زانیوں کے پاس بھی جاؤ، شرابیوں کے پاس بھی جاؤ۔ ہمارے علاقے میں ایک وہ طوائفوں کا اڈا ہے، وہاں پہنچ گئے، طوائفوں کو جمع کیا، انہوں نے میں نے بیان کیا تو اس میں کوئی 10-12 لڑکیوں نے توبہ کی جو ناچنے کے لیے دبئی آتی تھی۔ اگلے دن ایک لڑکی تو اڈا چھوڑ کے بھاگ گئی اور اپنے رشتہ داروں کے پاس چلی گئی کہ مجھے پناہ دو، میں اس گندے کام سے توبہ کر چکی۔ 3 دن کے بعد ایک لڑکی میرے گھر پہنچ گئی، میرے گھر، فوزیہ اس کا نام، کہ مولانا میری جان بچاؤ، میرے بھائیوں نے مار کے مجھے میرا سر پھاڑ دیا ہے، وہ کہتے ہیں تمہیں یہی کام کرنا ہے، ہمیں روٹی کما کے دو، اور میں نے ان سے کہا ہے میرے ٹکڑے کر دو، میں یہ گندا کام نہیں کروں۔ ہم نے تو ہر ایک کے پاس جانا، پتہ نہیں کون کس وقت ہدایت پر آج کی۔ تو بھائیو میری آج کی اس مجلس کا خلاصہ 2 باتیں ہیں، ایک یہ کہ دین اپنے اندر لاؤ، دوسری ہے دین کو لوگوں تک پہنچاؤ، اور دین کی بنیاد ہے اللہ سے تعلق، اللہ کے حبیب کی شریعت، اور آپ کی شریعت میں 2 چیزیں ہیں، ایک عبادت، ایک اخلاق۔ اس سے آپ کی زندگی مکمل ہوگی، آپ ایک خوشبودار ہوگے، اس کو لے کر پھرو۔ تو نیت کرتے ہو سارے بھائی؟ 4 مہینے، جن کے 4 مہینے نہیں لگے وہ آج نیت کر لو 4 مہینے لگانے کی، ٹھیک ہے نا؟ جب تمہیں اللہ اس کی توفیق دے 4 مہینے کی، سارے بھائی نیت کر لو، کرتے ہو نا بھائی سارے بھائی؟